बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं अपना तारुफ कराना चाहता हूँ। मेरा नाम सैयद राशिदुल करीम है। मैं यूसी 2 इस्लामाबाद F61 से ताल्लुक़ है मेरा। ये मेरी बुक है जो कि जिसका मैं मुसन्निफ़ हूँ और इसके अंदर तमाम चीज़ें शामिल हैं जो भी पाकिस्तान बनाने में जो भी हमारे लीडर्स शामिल थे उनकी हिस्ट्री भी शामिल है उसके अंदर। और मैं पीटीआई का एज ए चेयरमैन कैंडिडेट हूँ और मैं तवक्को करता हूँ कि पीटीआई के पैनल से मैं इलेक्शन लड़ूं। मैं पीटीआई में ऑलरेडी पिछली दफ़ा सीनियर वाइस प्रेसिडेंट था और मैंने काफ़ी जद्दोजहद की है पीटीआई के लिए। तमाम धरनों में मैंने हिस्सा लिया है और जितने जुलूस और कॉर्नर मीटिंग्स जो हैं वो मैंने भी अरेंज कराई थी। दूसरी जो आवाम की खिदमत की बात है, मैंने पिछले रमज़ान में जो मुझे कहना नहीं चाहिए काफ़ी लोगों की मदद की और लोगों में बाकायदा तौर पे तकरीबन 300 लोगों को राशन तकसीम किया गया। मैं अब ये आपको अर्ज़ करना चाहता हूँ कि मैं चूँकि पीटीआई की तरफ से यूनियन काउंसिल नंबर 2 की तरफ से एज ए चेयरमैन का उम्मीदवार हूँ, तो इसमें मैं ये आपको बताना चाहता हूँ थोड़े से मैं क्योंकि मैं जिस इलाके में रहता हूँ वहाँ पे इतने मसाइल नहीं हैं। उसमें वो इलाके में क्रिश्चियन कॉलोनी है और उसके बाद धोबी घाट है, कच्ची आबादी है। तो उनके जो मसाइल हैं उनके नुमाइंदे मेरे पास आते रहते हैं, उनसे मेरी बातचीत होती रहती है। उनके जो मसाइल हैं मसलन फिल्ट्रेशन प्लांट, वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट का मसला है, वहाँ पे सिर्फ F6 में एक है। तो मैं कोशिश करूँगा अगर मुझे इतनी पावर दी जाएगी या मैं पीटीआई का एज ए चेयरमैन बन जाऊँगा, अपनी कोशिशों से मैं इंशाल्लाह ताला एक वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट एक नया लगवाऊंगा। दूसरी सफाई का जो वहाँ पे है कि सफाई रेगुलर होनी चाहिए, जो कि इस वक्त अभी इतनी ज़्यादा नहीं हो रही। सड़कें तो खैर उन्होंने गलियां जो हैं वो पुख्ता कर दी हैं, अच्छी कर दी हैं। इसमें काफ़ी क्रेडिट जो है पीटीआई को जाता है और ये तमाम क्रेडिट हमारे कौमी असम्बली के मेंबर अली ऐवान साहब को जाता है, जिन्होंने कि अपनी पूरी कोशिश से इस इलाके की डेवलपमेंट में हिस्सा लिया और उन्होंने कुछ ब्रिज भी बना रहे हैं और दूसरी सड़कें भी बड़ी अच्छी बन रही हैं, अंडरपास भी बन रहा है और क्लब रोड पे बाईपास भी बन रहा है। ये सब उनकी कोशिशें हैं। इसी तरह हमारे लीडर हैं चौधरी इलियास मेहरबान साहब, उन्होंने भी अपनी पूरी काविशों से काफ़ी मेहनत की है। इसके अलावा हमारे दीगर लीडरान जो हैं वो काफ़ी, खुर्रम शहजाद साहब जो हैं वो भी अपने इलाके में काफ़ी काम कर रहे हैं। मैं अगर मुझे ये ओहदा दे दिया गया या मैं टिकट दिया गया पीटीआई ने, और मुझे 100% उम्मीद है कि वहाँ के लोग मुझे कामयाब करेंगे, तो मैं इन सब के साथ मिल के कोऑर्डिनेशन पे जो हमारी अपने इलाके की तरक्याती काम है उसमें टोटली मैं हिस्सा लूँगा। थोड़ा सा मैं आपको ये बता दूं कि पिछले बल्दियाती इलेक्शन में हमारी क्या एक्टिविटीज़ थी, उसमें मैं थोड़ा सा ये बताना चाहता हूं कि बल्दियाती इलेक्शन जो हुए थे पिछले, तो उससे पहले प्रोग्राम ये था इलेक्शन कमीशन का कि ये नॉन पार्टी सिस्टम इलेक्शन होगा। उसके लिए मैंने एज ए चेयरमैन मेरे साथियों ने मुझे प्रपोज किया था, तो हमारे तमाम बैनर्स वगैरह लग चुके थे, सब चीज़ें हो चुकी थी, मगर
ایٹ ونس پھر ڈیسائیڈ ہوا تھا کہ یہ پارٹی بیس الیکشن ہوگا، جس کے لیے پھر دوبارہ ہماری شروع ہو گئی تھی کانسٹیٹوئنسی میں، تمام لوگ اکٹھے ہوئے، پارٹی کے لوگ اکٹھے ہوئے، اور میں سب سے زیادہ شکر گزار ہوں قاسمی صاحب کا، جنہوں نے اپنے گھر میں ہمیں اپنی روزوں کے دن تھے، ہم جب تراویح پڑھ کے آتے تھے تو ہماری ڈیلی ان کے گھر میٹنگ ہوا کرتی تھی، اور وہ پارٹی بیس پہ ہمارے جتنے پارٹی کے لوگ تھے وہ اس میں شامل ہوا کرتے تھے۔ بلکہ علی نواز صاحب کو بھی میں نے انوائٹ کیا تھا وہیں پہ، میں نے پھر چودھری الیاس مہربان صاحب کو بھی انوائٹ کیا تھا، ہم نے کارنر میٹنگ کافی وہاں پہ کی تھی۔ اس کے بعد جب پارٹی ٹکٹ کے لیے جب بلایا گیا تو میں نے بھی پارٹی ٹکٹ کے لیے پھر ایز اے وائس چیئرمین جو ہے اپلائی کیا تھا، مگر کچھ پارٹی کے اندرونی وجوہات کی وجہ سے میں نے پھر وڈرا کر دیا تھا۔ پھر مجھے کہا گیا تھا کہ آپ ایز اے کونسلر یہاں پہ جو ہے ٹکٹ لے لیں اور اس ایز اے کونسلر آپ الیکشن میں حصہ لیں، مگر میں نے چند وجوہات کی بنا پہ میں نے یہ ایکسیپٹ نہیں کیا تھا۔ میں نے کہا مجھے ایسا کام دیا جائے جو کنسٹرکٹیو کام ہو، جو کہ میں کسی کی ہیلپ کر سکوں، تعلیمی لحاظ سے ہیلپ کر سکوں، فائنینشیل طور پہ میں کسی کو رائے دے سکوں، کیونکہ میں یہ چاہتا ہوں کہ پی ٹی آئی کے لوگ جو بھی الیکشن لڑنے کے لیے آئے ایٹ لیسٹ وہ پڑھے لکھا طبقہ ہونا چاہیے تاکہ وہ آگے ڈیلیور کر سکے۔ تو ان چیزوں کے بیس کے اوپر میں نے پھر وڈرا کر لیا تھا، کیونکہ ہمارے بہت اچھے دوست تھے، وہ میری جگہ پہ حصہ لینا چاہتے تھے، میں نے اس وجہ سے وڈرا کر لیا تھا تاکہ پی ٹی آئی میں کسی قسم کا کنفلکٹ پیدا نہ ہو۔ اس وجہ سے ہم نے اپنے آپ کو اور پارٹی کو ہمیشہ بچانے کی کوشش کی ہے۔ اس کے ساتھ ہی میں جناب فرید الرحمان صاحب جو کہ ہمارے اسلام آباد ریجن کے صدر تھے، ان کا تہ دل سے شکر گزار ہوں کہ انہوں نے میری پی ٹی آئی کی خدمات کو مد نظر رکھتے ہوئے مجھے سینئر وائس پریزیڈنٹ کے عہدے کے لیے نامزد کیا۔ اس کے ساتھ ہی جناب احمد خان صاحب جو کہ ہمارے صدر تھے، ڈویژنل صدر تھے پی ٹی آئی کے، انہوں نے بھی مجھے نامزد کیا سینئر وائس پریزیڈنٹ کے لیے، اور یہ ان کی کنٹریبیوشن تھی اس چیز میں کہ مجھے وہ بہتر سمجھتے تھے کہ مجھے UC2 کے لیے سینئر وائس پریزیڈنٹ بنائیں۔ اسی طرح میں جناب الیاس مہربان کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے ہمارے UC کی جو آرگنائزنگ کمیٹی تھی اس کی اناگریشن کے لیے وہ آئے تھے، اور ہم لوگوں کے لیے انہوں نے از حد کوشش کی اور ہم لوگوں کے جذبات کا احترام کرتے ہوئے اناگریشن میں شرکت کی۔ اس چھوٹے سے انٹرویو کے بعد میں اپنے سامعین اور ناظرین کا بہت بہت شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے میرا یہ چھوٹا سا انٹرویو دیکھا اور سنا۔ سب کا شکریہ۔ اللہ حافظ۔